बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 12 जुलाई 2022 बरोज़ मंगल सऊदी अरब की शाम तक की अहम तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के अगर मुल्की हैं तो इन्फो टीवी चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि आप तक तमाम खबरें पहुँच सकें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में भी बहुत सी अहम अपडेट्स हैं, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। परमिट के बगैर मक्का में दाखिल होने वाले 6000 लोग गिरफ्तार हुए। इदारा अमन अमा के डायरेक्टर और हज सिक्योरिटी फोर्स के चेयरमैन लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद अल-बसामी ने कहा है कि हज सीज़न के दौरान हज परमिट की खिलाफवर्जी पर 6310 लोगों को गिरफ्तार किया गया। आजल न्यूज़ के मुताबिक हज टास्क फोर्स के चेयरमैन जनरल बसामी ने मज़ीद कहा कि सऊदी अरब के मुख्तलिफ रीजन्स में जाली हज खिदमात फराहम करने वाले 84 इदारों को सील करके उनके खिलाफ कार्रवाई की गई। उन्होंने मज़ीद कहा कि सिक्योरिटी इंतजाम के हवाले से हज सीज़न के आगाज़ से ही मक्का मुकरमा के तमाम एंट्रेंस पॉइंट को सील कर दिया गया था ताकि कोई भी हज परमिट के बगैर मक्का मुकरमा में दाखिल न हो सके। मक्का मुकरमा के दाखिली चेक पोस्टों पर तैनात सिक्योरिटी एहलकारों ने मुख्तलिफ औकात में बगैर परमिट के मक्का जाने की कोशिश करने वाले 1,25,481 लोगों को वापस किया, जबकि 72,503 बड़ी गाड़ियों को भी वापस किया गया जिनके मालकान के पास मशार मुकद्दसा में जाने के लिए खसूसी परमिट नहीं थे। सिक्योरिटी फोर्स के चेयरमैन अल-बसामी का कहना था कि हज परमिट के बगैर लोगों को मशायर मुंतकिल करने वाले 27 लोगों के खिलाफ तादीबी और इंतजामिया कमेटी ने फौरी तौर पर फैसले जारी किए। मोबाइल चोरी करने वाले गैर मुल्की गिरफ्तार। खमीस मशहद पुलिस ने मोबाइल चोरी करने वाले 2 गैर मुल्कियों को गिरफ्तार किया है। मुल्ज़मान मसरूका मोबाइल जो है वो सस्ते दामों फरोख्त करने की कोशिश कर रहे थे। आज न्यूज़ ने रीजनल पुलिस तर्जुमान के हवाले से मजीद कहा कि खमीस मशहद में पुलिस को इत्तला मिली कि नकाब पोश नामालूम अफराद ने एक दुकान से कई मोबाइल चुराए हैं। इत्तला मिलते ही पुलिस ने मुल्ज़मान की तलाश का अमल शुरू कर दिया था। पुलिस की मखसूस टीमों ने जल्द ही मुल्ज़मान का सुराग लगा दिया। मुल्ज़मान मसरी शहरी हैं और उनके कब्जे से मोबाइल भी बरामद कर लिए गए। पुलिस ने मुल्ज़मान के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके उन्हें मज़ीद तहकीकात के लिए इदारा प्रोसिक्यूशन के हवाले कर दिया, जहां उनका चालान मुकम्मल करने के बाद फौजदारी अदालत में भेज दिया जाएगा। रमी जमरात के बाद इकट्ठी होने वाली जो टनों कंकरियां हैं वो आखिर कहाँ जाती हैं? हज करने या हज ऑपरेशन का मुशाहिदा करने वालों के जहन में उभरने वाला सबसे बड़ा सवाल ये होता है कि जमरात में शैतान को कंकरियां मारने के बाद इकट्ठे होने वाले टनों जो कंकर हैं वो आखिर जाते कहाँ हैं। इस हवाले से जो है सऊदी खबरसां एजेंसी एएसपी ने लोगों के जहनों में उभरने वाले सवालों का जवाब देने के लिए जमरात पुल की इंतजामिया से रजू किया, जिनका कहना था कि हज के दिन ख़त्म होते ही जमरात पुल के सबसे निचले हिस्से में मौजूद खसूसी टैंक में जमा होने वाली टनों कंकरियों को निकाल कर उन्हें दोबारा इस्तेमाल के लिए मुतलका इदारे के हवाले किया जाता है। मशार मुकद्दसा के तरक्याती मनसूबों पर काम करने वाली मारूफ तरक्याती कंपनी कुदाना के इंजीनियर अहमद अल-सबही ने बताया कि रमी के 3 दिन गुजरने के बाद जब मीना खाली हो जाता है और हुज्जाज कराम मक्का मुकरमा चले जाते हैं तो उसके बाद कंकरियों को निकालने की कार्रवाई शुरू की जाती है। उन्होंने मजीद कहा कि जमरात का पुल जो है वो इस वक्त 4 मंजिला है और हर मंजिल पर शैतान को कंकरियां मारने के लिए बनाए गए हौज़नुमा जो सतून हैं वो पुल के तहखाने तक पहुँचते हैं। जो कोसनुमा हौज़ हैं इस अंदाज में बनाए गए हैं कि वहां आने वाली कंकरी लाजमी तौर पर सतून से टकराती है और उसके बाद वो हौज़ से होती हुई 15 मीटर नीचे तहखाने में जाकर गिरती है। जमरात के तहखाने में खसूसी मैकेनिज़्म के तहत कन्वेयर बेल्ट पर छोटी छोटी ट्रॉलियाँ बनाई गई हैं जो चारों मंजिलों से आने वाली कंकरियों को जमरात के 15 मीटर ज़ेरे ज़मीन बने केबन में एक जमा करती हैं। हज के अयाम ख़त्म होते ही इन कंकरियों को पानी और मखसूस मवाद से साफ़ किया जाता है ताकि उन पर लगी हुई मट्टी और दीगर जरासीम को साफ़ किया जा सके। उसके बाद उन्हें आइंदा साल के लिए आने वाले हज के लिए मुतलका इदारों के हवाले कर दिया जाता है। कौन सी 3 किस्म की गाड़ियाँ सऊदी अरब में दरामद करने पर पाबंदी है? सऊदी अरब में 3 किस्म की इस्तेमाल शुदा गाड़ियाँ दरामद करने पर पाबंदी है। सार्फिन तहफ़्फ़ुज़ कमेटी के मुताबिक टैक्सी के तौर पर चलने वाली गाड़ियाँ, पुलिस के इस्तेमाल में रहने वाली गाड़ियाँ और रेंट ए कार सऊदी अरब में जो है वो गाड़ियाँ जो दरामद नहीं की जा सकती। सऊदी शहरियों के अलावा गैर मुल्कियों को इस बात की इजाज़त है कि वो अमेरिका और यूरोप के अलावा दीगर मुल्कों से इस्तेमाल शुदा गाड़ियाँ दरामद कर सकते हैं। सऊदी शहरी इस्तेमाल शुदा गाड़ियाँ दरामद करके यहाँ बेच सकते हैं, जबकि गैर मुल्की बैरून मुल्क से दरामद शुदा गाड़ी ज़ाती इस्तेमाल में ला सकते हैं। सऊदी महकमा कस्टम के कवानीन के मुताबिक इस बात की पाबंदी है कि दरामद शुदा गाड़ी 5 साल से ज़्यादा पुरानी ना हो, जबकि हैवी व्हीकल 10 साल से ज़्यादा पुरानी नहीं होनी चाहिए।
اور شرائط کے مطابق درآمد شدہ گاڑی سعودی عرب میں استعمال ہونے والی گاڑیوں کے سٹینڈرڈ کے مطابق ہو، اس کے تمام ڈاکیومنٹس ہونے چاہیے اور چیسس نمبر بھی ہونا چاہیے۔ اور اس کی جو ٹیکسی اور رینٹ کے طور پر جو چلنے والی گاڑیاں ہیں وہ بہت زیادہ زیر استعمال رہتی ہیں، جس کی وجہ سے ان کی عمر کم ہو جاتی ہے، اس لیے پولیس کے زیر استعمال رہنے والی گاڑیاں بھی زیادہ چلنے کے باعث ان میں سیکیورٹی نظام نصب ہوتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اس طرح کی گاڑیاں درآمد کرنے پر یہاں پر پابندی ہوتی ہے۔ کیا سعودی عرب میں آزاد ویزے کا وجود ہے؟ کیا سعودی عرب میں کام کرنے کے لیے صرف ورک ویزا ہی جاری کیا جاتا ہے؟ ایجنٹوں کی جانب سے پیدا کردہ آزاد ویزے کے تصور جو ہیں وہ غلط ہیں قطعی طور پر۔ ورک ویزے کے علاوہ سرمایہ کاری کے لیے خصوصی ویزے جاری ہوتے ہیں، تاہم اس کا نظام الگ ہے، جس کے تحت غیر ملکی انویسٹرز کو خصوصی مراعات ملتی ہیں، جس کے تحت وہ سعودی عرب میں انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں۔ پاکستان، انڈیا وغیرہ میں ایجنٹ سادہ لوگوں سے بھاری رقم لوٹ کر انہیں یہ تاثر دیتے ہیں کہ وہ آزاد ویزے پر جا کر کہیں بھی کام کر سکتے ہیں۔ یہ تاثر قطعی طور پر غلط ہے، جس کی وجہ سے ایک بڑی اماؤنٹ دے کر آزاد ویزا حاصل کرنے والے یہاں آ کر پریشانی کا سامنا کرتے ہیں۔ سعودی عرب کے ورک ویزے پر آنے کے خواہش مندوں کو چاہیے کہ وہ مستند ریکروٹنگ ایجنسی کے ذریعے ہی معاملات طے کریں، جو باقاعدہ لائسنس یافتہ ہوں، تاکہ بعد میں ضرورت پڑنے پر ان سے رابطہ کیا جا سکے۔ آزاد ویزے کی حقیقت کیا ہے؟ پاکستان، انڈیا میں خاص طور پر دیہاتوں میں رہنے والے سادہ لوگ ایجنٹ جو ہیں یہ کہہ کر ان سے بھاری پیسے لوٹ لیتے ہیں کہ آزاد ویزے پر سعودی عرب جائیں گے، وہاں جا کر آپ اپنی مرضی سے کام کر سکتے ہیں۔ ایجنٹوں کے ہاتھوں لوٹنے والے ایک متاثرہ شخص کا کہنا تھا کہ میں 5 لاکھ روپے دے کر ویزا خریدا تھا۔ ایجنٹ نے اس بات کا یقین دلایا تھا کہ ویزا آزاد ہے، سعودی عرب پہنچ کر جہاں بہتر کام ملے کر سکتا ہوں۔ اس شخص کا کہنا تھا کہ جب میں سعودی عرب پہنچا تو مجھے پتہ چلا کہ جو ہے کس سے رابطہ کرنا ہے، کس سے نہیں کرنا، مجھے کچھ بھی پتہ نہیں تھا۔ ایئرپورٹ سے نکل کر شہر میں آیا تو مشکلات میں مزید اضافہ ہو گیا، کیونکہ نہ رہنے کا بندوبست تھا نہ ہی کھانے کا۔ متاثرہ شخص کا کہنا تھا کہ ایک ہم وطن کو دیکھ کر اسے اپنی حالت بیان کی تو مجھے اپنے ڈیرے پر لے گیا، جہاں چند دن بعد پتہ چلا کہ میرا ویزا تو چرواہے کا ہے جو دور دراز گاؤں کا ہے۔ اب مشکل یہ تھی کہ میں نہ تو واپس جا سکتا تھا، نہ ہی کچھ کرنے کے قابل تھا، کیونکہ یہاں پہنچ کر معلوم ہوا کہ قانون کے مطابق میں کوئی دوسرا کام بھی نہیں کر سکتا۔ قارئین کرام اور سامعین کرام، اس طرح کے متعدد واقعات جنہیں بیان وقت کا ضیاع ہی ہوگا، تاہم یہ ضروری ہے کہ لوگ آزاد ویزے کی اصطلاح کو سمجھیں اور دھوکے باز ایجنٹوں کے چکر میں نہ آئیں، تاکہ کسی مشکل صورتحال میں مبتلا ہو کر پریشان نہ ہوں۔ سعودی عرب میں آزاد ویزے کا کوئی تصور نہیں، بلکہ ورک ویزے پر اس طرح کی پابندیاں عائد کر دی گئی ہیں کہ آپ اپنے اقامہ میں درج پیشے سے ہٹ کر دوسرا کام کرتے ہوئے پکڑے جاتے ہیں تو اس پر قید اور جرمانے کی سزا دی جاتی ہے۔ سعودی عرب میں منفرد اقامہ متعارف کروایا گیا ہے، جو کہ قطعی طور پر مختلف ہے اور بہت مہنگا ہے، وہ کہ عام لوگوں کی پہنچ میں نہیں ہے۔ وزارت محنت کے قانون کے مطابق ورک ویزے پر آنے والوں کے لیے اس بات کی پابندی ہوتی ہے کہ وہ اپنے اسپانسر کے پاس ہی کام کریں۔ دوسری جگہ کام کرنے والے غیر قانونی تارکین تصور کیے جاتے ہیں۔ ایسے تارکین جو کفیل کے علاوہ دوسری جگہ کام کرتے ہیں، وزارت محنت کی قانونی اصطلاح میں انہیں عمالہ صاحبہ یعنی ایسے لوگ جن کا کوئی پرسان حال نہ ہو کہا جاتا ہے۔ ایسے لوگوں کے خلاف قانون کی شق نمبر 30 کا اطلاق کیا جاتا ہے، جس پر گرفتاری کی صورت میں قید، 20 سے 50,000 ریال جرمانہ اور ڈیپورٹ کی سزا ہوتی ہے۔ غیر قانونی طور پر مقیم افراد کو روزگار یا قیام دام کی سہولت دینے والوں کو بھی سزاؤں کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اس لیے جو بھی سعودی عرب کام کرنے کی نیت سے آنا چاہتے ہیں تو انہیں چاہیے کہ وہ آزاد ویزے کی اصطلاح کو دل اور دماغ سے قطعی طور پر نکال دیں، تاکہ مستقبل میں مستقل پریشانیوں اور مشکلات سے بچ سکیں۔ یہ تو ہمارا آج شام کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید خبروں کے لیے ہمارا رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھیے گا۔ اس کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔